यहाँ भी आ गए स्टी के पास। ये फैज की ये बनानी है चौकी, तो इसकी चौकी है ना फैज है ना बेड वाला, तो थोड़ा सा ना ये है इसको, ये मुकने से बनाया कल मैंने बनाया, तो भाई मेरा तस्वीरें बना रहा था, तो मैं आऊँगा मेरी बीवी तो नहीं आएगी ना बनवाने के लिए, इसलिए ये बनाया अभी। ये फैज जो बनाते पट्टी तो उसके ऊपर रखते हैं, ये कुर्सी बनाई है तो अभी देर है, काम अच्छा है माशाल्लाह, गुजारा जो ना चल रहा है, अभी ये बनवाते हैं इसे चल के फैज को फिर चालू करते हैं, रखते हैं इसके ऊपर, काम इनका अच्छा है माशाल्लाह, बहुत अच्छा काम है, प्यार इखलाक भी है, कारीगर भी अच्छा है, पहले नहीं मजदूरी है, लाइन को जजाए खैर देगा बस, इज्जत करते हैं और क्या। देखो जी देखो भी ऐसे बन गई है मजबूत अच्छे किस्म वाली डिज़ाइन वाली, तो इसने मेहनत कर दी चाचू ने, बेहतरीन बना दी, फिट आ गई, अभी फ्रिज नीचे नहीं जाएगी, नीचे से हवा भी लगेगी, हवा भी लगेगी ना, किल पुधर लग गए देख ले। चलो भाई ये बड़ा मकैनिक ये उसको सिखा रहा है कि ऐसे लगाना है ऐसे लगाना है, वो इसका शिकायत है जो छोटा है। चलो सी शुक्रिया मेहरबानी, जजाकल्ला खैर, बस ब्याह क्या करने, कुछ करे नहीं, कुछ करनी है तो कर दे मेहरबानी। जैसे भी इसको अभी सफाई कर रहा है ऊपर से, जो सफाई हो जाए जरेंडर लगा दिया, अच्छा देखा तो बेड वाला फ्रेज है ना तेरा रूम वाला, तो इसलिए उसको सफाई कराना लाजम। पैरों पर लगाओ घास, ये लगा दिया जना, कोने भी लगा दिए, कोने भी, चलो कोने भी लग गया जी, साफ होगी माशा, शुक्रिया जजाकल्लाह। ये फ्रिज इसका आ गया है, फट्टी इसकी बन गई है चौकी, तभी इसके ऊपर रख रहे हैं, उठा के रखो ना, दो आदमी खड़े हो, मेरा क्या है करेगा, उठाओगे नहीं, कहाँ वजनी है, हाँ देखो इतना कितना ताकतवर है माशाल्लाह, मेरी बीवी अकेले उठा के अकेले फ्रिज उठा के रख ले, देखो फ्रिज भी उठा सकते अकेले, माशाल्लाह माशाल्लाह। चलो ठीक है, हाँ क्या है सही है, फिट हो गया, अब चलो रखो उसमें लगाओ फीस, तो फीस भी तुम्हें, हाँ चलो जहाँ भी तुम्हें दिल क्या है सेट कर लो, कूलिंग कर दिया, हाँ कर दिया कूलिंग, सऊदीया की फ्रिज है है ना, तीन वाला नहीं, नहीं वो दो वाला है ना, इधर पड़ा था तो दिया मैंने, देखिए नीचे पड़ा इधर, वो ऊपर ये पड़ा, इसमें लगा दबाओ, हाँ अब लगाओ, बिस्मिल्लाह चल बस कर, अल्लाह का परी में अल्लाह तेरा तेरा करंट, तू ही उसमें लगाओ थोड़ा ना चला, ये कई शादा पता, ये है ना आना फला, ये नीचे है, हाँ होगा, ये बटन नीचे नहीं हो रहा ना, हो रहा है फंस रहा है ना, चले ठीक है छोड़, इसमें लगाओ, ये तो फौरन चल जाएगी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, हाँ चल गई, छोड़ देखो चल रही है, बस चल, चलो ठीक है, तुम दुआ जाने खुदा जाने, चलो मैं, ये जी बड़े क्रिकेट है, यहाँ क्रिकेट खेल रहे हैं, ये आज़ाद के बेटे हैं, ये किसका है,
آزاد کا کیا سجاد کا بیٹا ہے کس کا یہ کس کا بیٹا ہے یہ محمد شہزاد کا بیٹا ہے چلے چلے سب سب کھیلو سب گر گر کے یہ ہے سردی بہت ہے میں کہ سردی بہت ہے سردی بہت ہے موٹر سائیکل پہ اچھا آ گیا ابھی کھوتا ریڈی والا وہ ختم ہو گیا پہلے والا یہاں دیکھو ہماری مل چالو ہے گنے کا سیزن چالو ہو گیا ماشاء اللہ یہاں ہمارے یہاں زیادہ ہے بہت ہمارے یہاں یہ کچی روڈ سولنگ جاتی تھی ابھی یہ پکی بن گئی ہے تو یہاں ہمارے 2 کلومیٹر 3 شہر ادھر ٹاؤن بن گیا دیکھو ماشاء اللہ کیا دنیا ترقی کر رہی ہے گنے کی فصل ہمارے پاس بہت زیادہ ہے بہت زیادہ چلیے دیکھو پورے لوگ جو ہے نا روڈ پہ آ گئے جو دیہاتوں میں رہتے تھے یہاں بھی جو ہے نا بلیٹ لگی ہوئی ہے یہ شیخ ہے بلیٹ لگی ہوئی ہے بہت دھنکار پلے ہیں ڈھیریاں بنی ہوئی ہے یہ مزدور لوگ آتے ہیں نا وہ کما کے لیے تو اس نے اپنے لیے گھر بنائے ہوئے یہاں کما کی قسم بہت ہے نا اس لیے میرے اپنے جھگیاں بنائی ہیں خانے پہ آئے تھے پھول خانے کا ختم ہو گیا ہے چل رہا ہے گھر کو پھول خانے پہ آئے تھے جناب پھول خانے کا ختم مل رہا ہے چل رہا ہے دیکھو جی ہاں ماشاء اللہ
उनको दिखाया जा रहा है सबको सब ये खड़े हुए हैं आपको दिखाया जा रहा है यहाँ यहाँ सब खड़े हैं कुलखानी पे आए थे शाह साहब के साथ हमारे पड़ोसी की कुलखानी अभी माशाल्लाह घर जा रहे हैं अल्लाह उनको वही की रहमत करे बस उसके वक्त में अल्लाह दे जनाब देखो इन्होंने झुग्गियाँ बनाई हुई हैं अपनी ये लोग मजदूरी करने आते हैं बाहर से तो बस अल्लाह ताला हर किसी को कमाज करने के लिए आते हैं कमाज का फसल हमारे पास बहुत है बस अल्लाह ताला हर किसी जगह खैर दे आ गया ये हमारे विलेज है पुराना गांव है यहाँ हमारे एहतियो ये हमारे पुरानी बस्ती का घर देखो नजर आ ये है सामने यहाँ मेरे चाचा साहब थे मेरे ससुराल का घर है सब जैसे ये पुरानी याददाश्त है इससे ये चाचू का घर है सामने तीस का बाद हम पड़ोसी हैं बिल्कुल हमारा कोई फर्क नहीं है बच्चों जैसे ये भी बुजुर्गों जैसा प्यार देते हम भी बच्चों जैसा देते हमारी रोड की तकलीफ ही हमें सहूलतों की बहुत है ना हमारे इलाके में प्लेटों का बहुत निज़ाम आ गया है सहूलत से पानी गंदम की काश हो गई तब मुँह गाना आ गया बना हो गया यहाँ जी आ गया पैकेज ख़त्म हो गया पैकेज लगवाते हैं इनसे ये सुबह थे नहीं सुबह सुबह मुफ्त में लग जाते अभी तो पैसे लेंगे मैं पैकेज लगाने का अभी पैसे लेंगे सुबह जो है तो मुफ्त होता है इसका पैकेज अभी पैसे लेंगे कोई समझ नहीं भी क्या होगा अभी पता नहीं कहाँ चलाएंगे यहाँ बे नदी के पैसे चला है शकीम के तो माशाल्लाह बहुत सारे लोग आए हुए हैं हम लोग तलाश करते हैं ये खड़े हैं फ्रूट वाला खड़ा है माशाल्लाह अस्पताल उठे उन्हें बड़ा आते हैं बरूद जिन्हों इन्ना कुल है बस मैं टीका लगा दे मालूम ना देखो जी यहाँ कैसे चल रहे हैं माशाल्लाह ये ट्रैक्टर आ रहा है हम गए थे कोलखानी पे कभी घर चलते हैं नाश्ता करते हैं नाश्ता करके दूर चावल मैं खा नहीं सकता नाश्ता करके फिर जाएंगे उधर इंजेक्शन लगवाने ठीक है गए थे कोलखानी पे अभी वापस आए तो नाश्ता किया क्योंकि वहाँ चावल खाता नहीं नाश्ता किया चाय बनवाई तो अभी जाते हैं इंजेक्शन लगवाने के लिए इंजेक्शन लगवा के तो मेरा आगे मेडिसिन कहें इंजेक्शन लगवा के देखो कुछ फर्क तो है बस रात को अटैक होता है दुआ का वाला भेजिए चलो जी अजीब चलते हैं अभी चलते हैं दवाई लेने इंजेक्शन लगवाते हैं दवाई लेते हैं इंजेक्शन लगवा के फिर आएंगे दवाई लेंगे आज नुस्खा चेंज कर दिया उसने आज नया नुस्खा इस्तेमाल करते हैं दिल बात अहमदपुर से मंगवाया नया नुस्खा वही इस्तेमाल करते हैं चलते हैं देखो जी आया दिल बात इसके साथ चलते दवाई लेते हैं गली से निकल रहे इंजेक्शन लगवा ठीक हो गया हमें बस कैसा है ये लोग खड़े हैं सब ये हमारे दोस्त भी खड़े हैं यहाँ चलते इंजेक्शन लगवाते हैं
لوگ کیا کہتے ہیں ویسے سب پیسہ ہی فرنیچر کی دکانیں ہیں دیکھو کیسے کیسے ہے ہر کسی نے اپنا اپنا اڈا لگایا ہوا ہے ماشاء اللہ تو بہت پیارا دیکھو جی گارڈن ماشاء اللہ ہاسپٹل کا کیسا ہے ڈاکٹر صاحب کو پرچی دے دی تو ابھی یہ لکھا ہے دوائی انجیکشن لکھا ہے ڈاکٹر صاحب کوئی اچھا سا لکھنا روز روز لگا لگا تو کھڑے کھڑے کام ہو جاتا ہے یوٹیوب پہ سر میں بھی کل کو پھنس مجھے نا یوٹیوبر چلیں یہ تو ابھی جو ہے نا چاچا کو انجیکشن لگ رہا ہے انجیکشن بھی اچھی جلدی کور تھی ویسے لیکن اگر سر پر پیسوں ہونا سرکاری تو یہاں سے چلتے ہیں دوائی لے لی چلتے ہیں گھر کو یہ دل بل موٹر سائیکل آ رہا ہے موٹر سائیکل کھڑے ہیں وہ چلے رہا ہے موٹر سائیکل کیا ٹوک آنے کا ٹوک آنے کا ہاں نہ نمی یہاں کنڈا لگا ہوا ہے تو یہاں سے لے کے جاتے ہیں یہ گاڑیاں کنڈا کراتے ہیں تو یہاں سے پیسے نقد مل جاتے ہیں زمیندار کو زمیندار بھی ابھی خوشحال ہے کیونکہ اس کے پاس پیسے ہیں جب گنا نہ ہو تو پریشان ہوتا ہے زمیندار کے پاس پیسہ نہیں ہوتا تو مجبور ہوتا ہے ابھی لینے دوائی لینے چلتے ہیں ابھی جو ہے نا چاچو کے ساتھ ادھر آئے ہوئے ہیں دوائی لینے فیوچر پہ اور یہ ہمارے نواکوٹ میں بہت بڑا میڈیکل اسٹور ہے ان کے پاس ڈاکٹر رؤف عثمان خالد اور ڈاکٹر محمد سلیم بھی ہوتے ہیں ایم بی بی ایس ہیں ڈاکٹر حافظ محمد عدنان یہ بہت اچھے ڈاکٹر ہیں ان کے ساتھ میرے بچوں کا جو ہے نا طبیعت جلدی ٹھیک ہو جاتی ہے تو یہاں سے بس ابھی چاچو یہ دیکھا ہوا ہے یہ اپنی دوائیاں لے رہے ہیں نکلتے ہیں دوائیاں لے کر یہاں سے آئے ہیں کچھ میڈیسن ملے ہیں کچھ نہیں ملے تو ابھی چلے ہیں واپس دیکھتے ہیں بھی وہاں اور کہیں ملتے ہیں دکان پر جانا پڑے گا شفیق میڈیکل اسٹور تھا یہاں ہے یہاں بھی نہیں ملی وہ دوائی وہ کہتے ہیں خان پوری ملے گی تو یہاں جنرل بس اسٹینڈ پہ ہے تو یہاں بھی نہیں ہے تو ابھی خان پور جانا پڑے گا ان گولیوں کے لیے ٹیبلٹ کے لیے وہاں جانا پڑے گا تو کیا کریں مجبوری ہے اب خان پور جانا پڑے گا جناب آج پتہ نہیں کوئی جاتا ہے یا نہیں
آج کوئی نہیں جاتا تھا پھر کل انشاءاللہ کیا کریں مجبوری ہے کسی کا وہ نہیں ہے نہ ہو تو لینا تو ہے لینے کے دوائی لینے کے بغیر تو نہیں چلے گا یہ تو کوئی سبزی وغیرہ اڈے پہ آئے تھے یا ہر چیز ہے لیکن دوائی نہیں مل رہی ہماری بس ابھی خان پر جانا پڑے گا ہمیں کوئی جا رہا ہو تو لے آئے گا نہیں تو بس کل دیکھیں گے السلام علیکم یوٹیوب فیملی تو یہاں ویڈیو کا اینڈ کر رہے ہوں تو تمام کمنٹ میرے پاس آ رہے ہیں کہ آپ شادی پہ جائیں گے یا نہیں جائیں گے ابھی تک نہ کوئی فیصلہ ہوا ہے نہ کوئی پتہ چلا ہے یہ کل والی ویڈیو میں بتائیں گے کہ ہم جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے ہیں ویڈیو اینڈ تک دیکھنا لائک کرنا شیئر کرنا ابھی تک کوئی ارادہ نہیں ہے کوئی نہ انہوں نے کچھ کہا ہے نہ میں نے کچھ کہا ہے میں اللہ کو یاد کر کے گھر بیٹھا ہوں یہ کل والی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا ابھی کیا ہو رہا ہے ٹھیک ہے کل والی ویڈیو پوری بات کرنا آج بھی دیکھنا کل بتاؤں گا انشاءاللہ